अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, व्यूवर्स कैसे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों, आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। अल्लाह ताला आपके हमारे तमाम मामलात में आसानियाँ करे, रिस्क में बरकत अता फरमाए, सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, इस वक्त 12:15 हो रहे हैं और नहा धो के तैयार होके गाड़ी में बैठ गए हैं। वजह ये है कि आज बस सुबह मेरे ख्याल में 8, साढ़े 8 या 9 बजे कब से लाइट गई हुई थी और अभी तक नहीं आई है। 3 घंटे से ज़्यादा हो गए हैं और घर में बैठना ज़रा मुश्किल हुआ था, गर्मी थी। बल्कि इस चक्कर में मैं बस पसीना साफ़ कर रहा था, अपने बनियान उतारी और पसीना साफ़ करना था तो ऐनक पे हाथ लगा, ऐनक गिर गई। उसका शीशा तो अल्हम्दुलिल्लाह बच गया। उसकी जो ये लाइनिंग होती है जिस पे उसको टिकाया हुआ होता है या जो उसकी लाइनमेंट होती है वो टूट गई है, वो देंगे। इस वक्त मैंने दूसरी ऐनक घर निकाल के पहनी है। मैंने कहा ऐनक भी ठीक कराते हैं और भी ज़रा बाहर टाइम गुजारेंगे, इसलिए कि लाइट पता नहीं अब शाम को आएगी या किस वक्त आएगी। कोई मेंटेनेंस के लिए बंद किया हुआ है सुबह 9 बजे से। आई थिंक गर्मी भी अब धूप नहीं है लेकिन गर्मी की शिद्दत है, तो मैंने कहा बाहर ज़रा टाइम एसी में गुजारेंगे, कहीं मॉल में जाके बैठ जाएंगे। तो चलते हैं और इन्जॉय करते हैं गर्मी को। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जिधर भी जा रहे हैं ऐनक दी। कुछ बैंक का काम था, कुछ बेगम भी साथ थी, तो कुछ और भी काम है। तो मैंने कहा टाइम भी करते हैं, लेकिन लाइट कहीं पे भी नहीं है। काफ़ी दूर तक जो है ना कोई बड़ा एरिया बंद किया हुआ है, कोई मेंटेनेंस के लिए या कोई फॉल्ट हो गया हुआ है, जिसकी वजह से पसीना आप देख रहे हैं कि मेरे एसी भी चला हुआ, मैंने एयर भी की हुई है, लेकिन पसीना नहीं रुक रहा, गर्मी में वो है। बहरहाल अल्लाह खैर करेगा। न्यूज़ ये थी कि मैं कल भी कोई ब्लॉग की रिकॉर्डिंग नहीं कर सका, लेकिन मैंने कहा अपने ब्लॉग में ज़रूर बता दूं कि अमेरिका ने ईरान की जो न्यूक्लियर साइट्स थी उस पे जो पता नहीं कौन सा बम कहलाता है जो ज़मीन में घुस के जाके फटता है, 3 साइट्स पे वो किया है। और अभी तक नुकसान का नहीं, कहते हैं कि वहाँ पे वो ताबकारी नहीं थी कुछ भी, या जो एटम बम बनाने के जो भी मामलात होते हैं ऐसा कुछ भी नहीं था। लेकिन अमेरिका और इसराइल साहब जो हैं वो ज़िद में आए हुए हैं कि नहीं हमने करना है, हालांकि कुछ भी नहीं है। उनकी सब इंटेलिजेंस ने भी और इंटरनेशनल क्या एटॉमिक एनर्जी क्या कहलाती है, IAEA जो भी है, उन्होंने भी बोला कि ऐसी हमारे पास कोई रिपोर्ट्स नहीं है। लेकिन वो अमेरिका बहादुर और जनाब डोनाल्ड ट्रंप साहब मानने को तैयार नहीं, कहते हैं सब गलत कह रहे हैं, हम जो कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं। तो उन्होंने उस पर अटैक किया है। तो बाकी अल्लाह खैर करे। अभी बेगम आ गई हैं, फिर आगे चलते हैं। जी दोस्तों, उस वक्त बेगम साहिबा वापस आ गई थी तो मैंने बंद कर दिया। मैं फ्रैंकली बताऊं, मैं फैमिली साथ होती है या बेगम होती हैं तो मैं ज़्यादा बात भी नहीं करता हूं या मैं ब्लॉगिंग नहीं करता हूं। तो अभी नेक्स्ट स्टॉप हमारा आ गया है जनाब किबला, हमारे टेलर मास्टर साहब के पास। बेगम ने बोला इधर भी कुछ काम है तो ये भी कर लेते हैं। तो मिसेस गई हैं वहाँ पे काम जो भी देना है या लेना है। उसके बाद आगे का स्टेशन देखेंगे कि क्या है, किस तरफ जाना है, इसलिए कि टाइम भी किल करना है, गर्मी भी है और घर में बग़ैर बिजली के गुजारा करना बड़ा मुश्किल काम हो जाता है। बाकी अल्लाह खैर करे, इंशाअल्लाह देखते हैं आगे कुछ खाने पीने का प्रोग्राम बनता है या कहीं घूमने फिरने का बनता है। जी दोस्तों, इधर गुज़र रहे थे तो सेल का बोर्ड लगा हुआ है लिवाइस की आउटलेट पे 30 to 50% सेल का। तो मैंने कहा यहाँ से कोई टी शर्ट जीन्स या कोई चीज़ देखते हैं चल के।
जी दोस्तों, अब चलते चलते ना भूख लग गई है। घर गए थे, मैंने देखा कि जाके चेक करें कि लाइट है। लाइट अभी तक नहीं आई है। 2:15 बज गए हैं, अभी तक लाइट नहीं आई है। पूरा एरिया बंद हुआ है, जगह जगह गाड़ियाँ के इलेक्ट्रिक की खड़ी हुई हैं। कोई काम कर रहे हैं, ये क्या सिलसिला है। अभी बस इस गर्मी के माहौल में निकले तो एक जीन्स की पैंट ले ली है। मैंने कहा कुछ ना कुछ तो करें, एक जीन्स की पैंट ली। इसलिए कि मेरे पास जो ये पैंटें हैं ना, ये पुरानी हो गई हैं और मैं इनको रगड़े जा रहा हूँ। जीन्स है, बस रगड़ते जा रहे हैं इसको। तो एक ली है, कहीं बंदा बाहर पहन लेता है, इसलिए कि हर जगह ड्रेस पैंट पहन के जो है ना जाना ज़रा मुश्किल होता है। तो जीन्स पहनी और टी शर्ट पहनी और चल गए। बहरहाल अभी इधर रुके हैं, भूख लगी हुई है। नाश्ता भी सुबह बस ऐसे ही किया था, लाइट सा। तो कुछ बेगम देखने गई हैं, कुछ फ़ैसला करते हैं, तो फिर उतर के मैं भी जाता हूँ और कुछ खाते हैं और इन्जॉय करते हैं, भूख को भगाते हैं और टाइम को किल करते हैं। जी दोस्तों, मैंने अभी थोड़ी देर पहले मिसेस को घर पे ड्रॉप किया है और 3:30 बज गए हैं। लाइट अभी तक नहीं आई। मेरे ख्याल में 5-6 बजे तक आएगी। तो मैंने कहा आप थोड़ा सा खिड़कियां दरवाज़े खोल के आराम करें। मैं 1-2 काम है, इसलिए कि परसों भी मैं ब्रेक्स वगैरह का काम कराने गया था, लेकिन वापस आ गया था। उस दिन वो हमारे एक रिलेटिव की डेथ हो गई थी, तो उधर जाना था जनाजा पे। तो मैंने कहा आज करा लूँ, इसलिए कि मुझे गाड़ी चलाने में ना प्रॉब्लम हो रही है। ब्रेक काफ़ी नरम लग रही है, किसी वक्त अचानक लगानी पड़ती है तो फिर प्रॉब्लम होती है। और इसलिए कि ट्रैफिक इतनी होती है कि वो बार बार ब्रेक जो है वो इस्तेमाल होती है। तो मैंने कहा इसको करवा लें, बेहतर है। कोई अल्लाह ना करे कि कोई बड़ा नुकसान हो, तो इसको भी चल के मैकेनिक साहब के पास जाके करवाते हैं इंशाल्लाह। जी दोस्तों, मैकेनिक साहब के पास गए हुए थे, मैं वीडियो नहीं बना सका। मोबाइल मेरा बंद हुआ था, इसलिए कि घर पे तो सुबह से लाइट नहीं थी और गाड़ी में कोई इतनी चार्जिंग हो नहीं पाई। अभी फिर गाड़ी में लगाया है मोबाइल, तो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो। ब्रेक्स वगैरह चेक कराई, ब्रेक्स वगैरह तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बोला सब कुछ ठीक है। लेकिन मसला दूसरा ये आ गया, कहते हैं टायर जो हैं वो मसला कर रहे हैं, टायर आपको चेंज कराने पड़ेंगे। टायर हालांकि ज़्यादा अरसे पहले नहीं चेंज कराए थे, लेकिन गाड़ी चली भी नहीं है ज़्यादा। लेकिन वो कहते हैं जो गर्मी जिस तरह से पड़ रही है, गर्मी की वजह से टायरों में मसला आ गया, बबल आ गया, जिसकी वजह से ये आपको इशू आ रहा है कि जैसे ब्रेक आपको लगता है, लेकिन ब्रेक सही है। टायर आप जो हैं वो चेंज कराएं, फिर आपका ये मसला ख़त्म हो जाएगा। तो मसला है कि अब टायर चेंज कराएंगे इंशाल्लाह। किसी भी वक्त 1-2 दिन में टाइम निकाल के टायर चेंज करवाते हैं और फिर देखते हैं कि क्या सिलसिला बनता है इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? 8:05 हो गए हैं रात के। मगरिब की नमाज़ भी पढ़ ली हुई है, काफ़ी देर हो गई है और अभी तक लाइट नहीं आ सकी। 6 बजे का टाइम दिया हुआ था, अब 8:05 हो गए हैं। सुबह 9 बजे से या 9:15 बजे के करीब लाइट गई थी। मोबाइल भी बंद हो गए हुए थे, सब कुछ बंद है। अभी मैंने गाड़ी में आके मोबाइल चार्जिंग पे लगाया है। तो मैंने कहा अपने व्यूवर्स को, दोस्तों को बताऊं कि आज हम बड़ी क्रिटिकल कंडीशन में हुए हैं। ऑलमोस्ट ये समझ लें कि 11 घंटे से ज़्यादा टाइम हो गया है, बिजली नहीं है।
اللہ خیر کرے گا. کچھ ہمارے ہی پورشن جو ایریا ہے اس میں گئی ہوئی, آس پاس جو ہے وہ لائٹ آگے آ رہی ہے. ادھر کوئی مینٹیننس چل رہا ہے. میں نے شام کو یا دوپہر کو نکلے ہوئے تھے, دیکھا تھا کافی گاڑیاں ادھر ادھر کھڑی ہوئی کام کر رہی تھیں. تو اللہ خیر کرے گا. انتظار کر رہے ہیں لائٹ کا. میں تو باہر آ کے اب ذرا بیٹھ گیا ہوں, گاڑی میں موبائل چارج کرنے رکھا ہے اور باہر گھوم رہا ہوں. ذرا کچھ ہوا کچھ ٹھنڈی ٹھنڈی ہلکی لگ رہی ہے, تو میں نے کہا باہر ذرا کرتے ہیں. آپ کہہ رہے ہوں گے کہ یار لوگ اتنے سولر سسٹم لگاتے ہیں اور وہ کرتے ہیں. لگانے کا کوئی ایشو نہیں ہے, ہم لگا بھی سکتے ہیں, لیکن کچھ اور بہت سارے ایسے ایشو ہیں جس کی وجہ سے ہم یہ اسٹیپ نہیں لے سکے, ورنہ یہ بہت پہلے کر چکے ہوتے. اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. تو انتظار کر رہے ہیں اور موبائل گاڑی میں رکھا ہوا ہے چارجنگ کے لیے. السلام علیکم دوستو, کیسے ہیں جناب؟ سارا دن انتظار کے بعد تقریباً 9 بجے ہمارے لائٹ آئی ہے. آلموسٹ سمجھے کہ 12 گھنٹے کے بعد جو ہے ہماری بتی جل گئی ہے, روشنی آ گئی ہے 12 گھنٹے کے بعد ہماری لائف میں. تو اللہ خیر کرے. ابھی موبائل تھوڑا سا چارج کیا ہے تو میں نے کہا آپ کے لیے ایک نیوز ہے. ایران اور اسرائیل کا جو معاملہ چل رہا تھا, کل امریکہ نے بھی ایران پہ ان کے نیوکلیئر سائٹس پہ کیا تھا, اور ابھی تازہ ترین خبر یہ ہے کہ ایران نے جو امریکی اڈے ہیں جیسے قطر میں اور عراق میں, فی الحال یہ 2 پہ کنفرم ہوا ہے, باقی تو خیر خبریں ہیں کہ بحرین پہ, سعودی عرب پہ اور کویت پہ انہوں نے بھی, یعنی کہ تمام جو عرب کنٹریز ہیں, UAE ہو گیا, اور یہ سارا انہوں نے اپنی ایئر اسپیس بند کر دی ہیں. کسی قسم کی یعنی کمرشل فلائٹس نہ وہاں سے فلائی کر رہی ہے, اور جو ادھر جا بھی رہی تھی فلائٹس ان کو تمام کا رخ موڑ دیا ان کو, یعنی کہ اپنے ایئرپورٹس UAE, قطر, بحرین, کویت, سعودی عرب سب کی جو ہیں وہ ایئر اسپیس انہوں نے اپنی کلوز کر دی ہے. ایران نے میزائل فائر کیے ہیں. قطر جو ان کا ایئر بیس ہے امریکہ کا سب سے بڑا اس ایریے میں, اور عراق میں. قطر کے جو کیے ہیں وہ تو سارے انٹرسیپٹ کر لیے گئے ہیں, بقول میڈیا کے جو بھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ سارے 6 یا پتہ نہیں سم تھنگ کچھ میزائل قطر بیس پہ فائر کیے تھے, وہ سارے انٹرسیپٹ کر لیے ہیں, اس لیے کہ وہاں پہ بھی امریکہ کا جو ڈیفنس سسٹم ہے وہ کام کر رہا ہے. تو انہوں نے بلکہ اپنا اڈے کچھ دن پہلے ہی وہاں سے سارے اپنے جہاز اور سب چیزیں وہاں سے موو کر دی تھی. ان کو اندازہ تھا کہ یہ ہوگا. تو بہرحال ابھی کسی نقصان یا جانی نقصان کی الحمدللہ کوئی رپورٹ نہیں ہے. ابھی آگے دیکھیں کہ اس کے بعد کیا ہوتا ہے, اللہ خیر کرے. دوسری طرف میں یہ دیکھ رہا تھا کہ آئل پرائزز جو ہیں وہ آج کافی تیزی سے نیچے آئی ہیں. آلموسٹ تقریباً 6% کے قریب جو ہے وہ نیچے آئی ہیں. 5.86 وہ آہستہ آہستہ بڑھ رہی, یعنی کہ آلموسٹ 6% کے قریب جو ہے وہ ڈراپ ہوئی ہیں. اس میں امریکہ نے, ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی سب کو بولا کہ بھائی میں دیکھ رہا ہوں کہ کیا ہو رہا ہے, اور یہ اپنی آئل پرائس کو کنٹرول کریں, اس کو بڑھنے نہ دیں. تو وہ آج کافی یعنی کہ 6% کافی وہ ہوتا ہے نیچے آئی ہیں. اب اور بھی آ رہی ہیں, اس لیے کہ مارکیٹ رات یہ تو چلتی رہتی ہے, لیکن نارملی جو مارکیٹ کا جو ڈیٹا آتا ہے وہ رات 1 بجے تک ہوتا ہے. ابھی 2 گھنٹے ہیں, دیکھیں اور کیا ہوتا ہے اس کا. دوسرا دوستو, یہ آج کی ہماری جو کارگزاری تھی اور کارکردگی تھی ہم نے آپ کے آگے پیش کی ہے. آج سارا دن بس چکر ہی لگے رہے تھے کہ صبح سے لائٹ نہیں تھی,
جب میں اٹھا ہوں سو کے آلموسٹ 10:30-11 بجے، تو میں نے دیکھا پنکھا نہیں چل رہا، کمرے میں ٹھنڈک تھی تو پتہ نہیں چلا، لیکن جب اٹھے ہیں تو پتہ چلا کہ 9 بجے 9:15 بجے سم تھنگ لائٹ چلے گئی بھی تھی۔ ناشتہ کیا، انتظار کیا کہ لائٹ آ جائے گی، نہیں آئی، تو پھر بہرحال نہا دھو کے تیار ہو کے 12 بجے کے قریب نکل گئے تھے، ادھر ادھر بس ٹامک ٹوئیاں مارتے رہے، ادھر ادھر گھومتے رہے، کچھ کھا پی لیا، کچھ تھوڑی سی شاپنگ کر لی، جینز کی پینٹ میں نے لی، کچھ مسز کے بھی کام تھے ٹیلر ماسٹر کے، ادھر چلے گئے، تو کرتے کرتے 3:30 بجے بس گھر آئے ہیں، تو میں نے کہا شاید لائٹ آ گئی ہوگی، لائٹ تو نہیں آئی بھی تھی۔ بہرحال مسز کو میں نے ڈراپ کیا گھر پہ، تو میں نے کہا جا کے دکھایا آپ کو کہ کچھ بریکس کا ایشو مجھے لگ رہا تھا کہ وہ چیک کرائیں گے جا کے، لیکن وہ بریکس تو الحمدللہ ٹھیک تھی، لیکن پتہ چلا کہ جو ٹائرز تھے ان میں کوئی خرابی ہو گئی بھی، حالانکہ ٹائر ابھی بمشکل مجھے 1 سال بھی مشکل سے ہوا ہوگا ٹائر ڈلوائے ہوئے، اور گاڑی میری چلی بھی نہیں ہے۔ چلی بھی میں آپ کو بتا دوں کہ میری ڈرائیو کتنی ہے آج کل۔ جنوری میں پنجاب گیا تھا اور واپس آیا تھا، تو میں نے اس وقت جو میٹر جب یہاں سے نکلا تھا زیرو کیا تھا، وہ میٹر آج تک اتفاق سے چل رہا تھا۔ 6 مہینے ہو گئے جس میں وہ اپ ڈاؤن 3-3.5 ہزار کلومیٹر کا سفر وہ بھی تھا، 3.5 ہزار کلو، تو اب تک میری گاڑی صرف 4,600 کلومیٹر چلی ہے، یعنی کہ اس ٹور کو شامل کر کے، یعنی کہ شہر میں آ کے میری گاڑی بمشکل 1,000-1,200 کلومیٹر سم تھنگ چلی ہوگی۔ کوئی میری وہ ڈرائیونگ نہیں، اس لیے کہ نکلنا کہیں ہو نہیں رہا، تو گرمی بھی بہت شدید ہے، تو اس لیے کہیں پہ جانا نہیں ہوتا، تو گاڑی ایسا ہوتا ہے کہ بس میں تھوڑا بہت جو گروسری یا تھوڑی بہت شاپنگ ہوتی ہے وہ کرتے ہیں، کہ اگر روز چلے بھی گاڑی تو 10-15 کلومیٹر یا 20 کلومیٹر چلتی ہے، زیادہ سے زیادہ بھی جو گاڑی میری ایک دن میں چلتی ہے۔ جب محمد حمزہ کے پاس جاتے ہیں تو وہ آنا جانا جو اپ ڈاؤن ہوتا ہے نا، وہ تقریباً کوئی 30-35 کلومیٹر کا وہ ہوتا ہے، وہ بھی ہفتے میں 1 یا 2 دفعہ، تو یعنی کہ میری گاڑی جنوری سے لے کے اب تک آلموسٹ تقریباً 5-5.5 مہینے ہو گئے ہیں، 4,600 سم تھنگ یا 4,700 سمجھ لیں چل گئی ہوگی۔ لیکن جو ٹائر ہیں وہ میں نے مکینک سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے، گاڑی تو میری چلی بھی نہیں ہے، چلتی ضرور ہے لیکن اتنی نہیں، کہتا ہے گرمی کی وجہ سے زمین بھی گرم ہوتی ہے اور جو ڈائریکٹ دھوپ بھی پڑتی ہے، اس سے ٹائر میں اس کا جو ربڑ ہے نا وہ ببل آ جاتا ہے، تو وہ مسئلہ آ رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو ٹائر چینج کرنے پڑیں گے۔ گھر والے اس لیے کہ کہیں نکلنا پڑتا ہے دور، تو وہ ٹائر آپ کا ساتھ نہیں دیں گے، نقصان ہو سکتا ہے۔ اللہ خیر کرے، 1 آدھ دن میں جا کے ٹائر بھی چینج کریں گے اور سارے معاملات دیکھیں گے۔ گاڑی کو میری کوشش ہوتی ہے کہ اپ ڈیٹ رکھا جائے، کہیں جانا آنا پڑتا ہے تو پھر کوئی راستے میں فیملی کے ساتھ کوئی پرابلم نہ ہو، اللہ خیر کرے۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا بلاگ تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ہمارے تمام معاملات میں آسانیاں کرے، رزق میں برکت عطا فرمائے، صحت تندرستگی عطا فرمائے، آمین۔ اور دوستو محمد حمزہ کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، اس کے درجات بلند فرمائے، اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ اور آپ سے برادرانہ ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ ویوز کریں، ویوز کے ساتھ لائک ضرور کیا کریں۔ آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔